तो फिर वो भी सहाबी थे जिसने अहले बैत पर या मौला हुसैन पर जुल्म किया, बीवियों पर जुल्म किया, वो भी सहाबी थे, उसमें भी सहाबी शामिल थे और सहाबी के ही लर्जर थे। तुमने अगर इस नालायक का सपोर्ट किया है तो समझो कि तुमने करबला के मैदान में जो इमाम हुसैन के खिलाफ थे, तुमने उन लोगों का भी सपोर्ट किया है। ये है सबसे बड़ी गुमराही, जो हक का साथ नहीं है। हमारे माशरे के उलमा आलिम हजरात अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं खुद को, वो हक के साथ नहीं है। माल के हमारे माशरे के ये आलिम उलमा हजरात हैं, खुद को अहले सुन्नत वल जमात बताते हैं और मौला अली की अजमत, उनकी शान व सखावत अपनी जुबान से लोगों में गाते हैं और दिलो जान से मौला अली की मोहब्बत भी दिखाते हैं और इस बात के भी कायल हैं कि मौला अली के मुकाबले मौला अली के जैसा आज तक कोई नहीं आ सकता और ना कोई है अब तक। इनका इतना मोहब्बत और मौला अली के प्रति उनकी अजमत, उनकी शान व सखावत का इकरार, यही इनके लिए राहत का सामान बन जाता। अगर वो एक महामारी बीमारी का शिकार ना होते तो बन जाता। सब कुछ ठीक है, मौला अली की अजमत, शान व सखावत बयान करते हैं, मौला अली के प्रति मोहब्बत व एहतराम रखते हैं, उनकी अजमत, उनकी शान अपने दिल में रखते हैं और मौला अली के नाम लेवा भी हैं। सब कुछ ठीक है, लेकिन एक महामारी, एक बीमारी का शिकार हैं ये लोग, और वो महामारी, वो बीमारी है गुमराही। गुमराही किसे कहते हैं कि सब कुछ जानकर, हक को भी जानकर झुटलाना, उसे तस्लीम ना करना। हक बात को झुटलाना और एक झूठे को, एक गलत को सपोर्ट करना, और वो झूठा, वो गलत कोई और हस्ती नहीं, वो गलत, वो झूठा वो शख्सियत है जिसे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गलत करार दिया, गलत बताया, झूठा बताया, बागी बताया। और जिसकी झूठ, जिसकी गलतियां, जिसके गुनाह हैं हदीसों में भरे पड़े हैं। क्या हमारे माशरे के ये अहले सुन्नत वल जमात कहने वाले आलिम उलमा हजरात उसकी गलतियां, उसकी गुनाहों को नहीं पढ़ पाए हैं? क्या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बागी बताया है? क्या ये नहीं पढ़ा है? फिर भी उसे सहाबी मानते हैं। एक तरफ मौला अली की अजमत, उनकी शान तो बयान करते हैं और मौला अली की मोहब्बत भी दिखाते हैं, इजहार करते हैं, लेकिन एक तरफ बागी की सपोर्ट करते हैं जिसे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बागी बताया और जिसकी गुनाहें किताबों में, रिवायतों में दर्ज हो चुकी कि मिंबर रसूल पर चढ़ कर लोगों से उसने मौला अली को गाली दिलवाया। फिर भी उसे सहाबी मानते हैं, कहते हैं कि बुजुर्ग की सोहबत में बैठे हैं। भाई हैं तो सहाबी, कैसे सहाबी भाई? जिसको रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से पर्दा फरमाने से पहले जिसके बारे में पेशन गोई कर दी कि वो बागी है और उसकी जमात बागी है, और फरमा दिया था हजरत अम्मार बिन यासिर के बारे में कि तुझे एक बागी जमात कत्ल करेगी, ये फरमा दिया था। और हजरत अम्मार बिन यासिर को एक बागी जमात ने ही कत्ल किया, ये रिवायतों में है, आप उठाकर चेक करें, पढ़ें। और वो बागी जमात किसकी थी? मुआविया की जमात थी। मुआविया के लश्करों ने हजरत अम्मार बिन यासिर को कत्ल किया। तो ये तो साबित हो गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से कि वो बागी है और उसकी जमात बागी है, और फिर तुम उसे सहाबी रसूल कहते हो, उसे दर्जे देते हो। एक तरफ मौला अली के भी कायल हो, उनकी अजमत, उनकी शान, उनकी सखावत, मोहब्बत का इजहार करते हो, और दूसरी ओर एक बागी के भी सपोर्टर हो जिसे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बागी बता दिया, उसे भी सपोर्ट करते हो। तो इसको कहते हैं दोगली नीति, और दोगली नीति वाले लोग अल्लाह को पसंद नहीं है। सीधी लफ्जों में दोगली नीति वाले लोग कह सकते हैं, और अल्लाह और रसूल के मुताबिक, दीन इस्लाम के मुताबिक मुनाफिक कहते हैं कि बाहर से कुछ और अंदर से कुछ और, बाहर से रोजे नमाज शरीयत के अहकामात और अंदर से दिल काला, अंदर से दिलों में दांव पेच, जिसे मुनाफिक कहा जाता है अंदर से। और ऐसे मुनाफिक की सपोर्ट करना, मौला अली को भी मोहब्बत इजहार जाहिर करना, उनके प्रति मोहब्बत रखना, और एक मुनाफिक को भी सपोर्ट करना, तो ये सरासर गलत है। और अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसों में क्या फरमाया कि एक मोमिन का सच्चा साथी मोमिन ही हो सकता है, ईमान वाले का सच्चा साथी ईमान वाला ही हो सकता है। और मोमिनों को मोमिनों से दोस्ती करनी चाहिए, ना कि किसी काफिर या किसी मुनाफिक से, और ना किसी काफिर और किसी मुनाफिक का सपोर्ट करना चाहिए। ये गुमराह।
آپ خوبصورت سے خوبصورت تقریریں بیان کر لیں، مولا علی کی عظمت شان بیان کریں، کیا فرق پڑتا ہے؟ ایک طرف مولا علی کی عظمت شان بیان کر رہے ہیں، ان کی محبت کا اظہار کر رہے ہیں، اور دوسری اور ایک باغی کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں جسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے باغی بتایا، جس کی یہ بات روایتوں میں حدیثوں میں آ گئی کہ اس نے منبر رسول پر چڑھ کر مولا علی کو گالی دیا، دلوایا، اور بھی نہ جانے کیا کیا خطائیں غلطیاں اس کی روایتوں میں بھری پڑی ہے، جو ایک ایک کر کے نکالوں تو یہ بات ثابت ہوتا ہے کہ وہ دین اسلام سے خارج ہے۔ حضور کی صحبت میں بیٹھا تھا تو کیا، حضور کے صحبت میں تو بہت سارے ایسے لوگ بیٹھے تھے، تو کیا سبھی کو صحابی مان لو گے؟ جو بعد میں ایک گمراہ ہو گیا، بعد میں کافر ہو گیا۔ حضور کی صحبت میں تو وہ لوگ بھی بیٹھے تھے، کربلا کی تپتی سرزمین پہ جس نے نواسہ رسول پر ظلم کیا، وہ کون تھے؟ جس نے چھوٹے چھوٹے بچوں پر ظلم کیا، بیویوں پر ظلم کیا، سرزمین کربلا پر جس نے چھوٹے چھوٹے بچوں پر، بچیوں پر، بیویوں پر ظلم کیا اور اہل بیت پر ظلم کیا، وہ کون تھے؟ وہ وہی لوگ تھے، صحابی اور صحابی کے ہی لرزر تھے، وہ وہی لوگ تھے جنہوں نے مولا حسین کو باغی قرار دیا، باغی بتایا، اور باغی بتا کر ان کے خلاف جنگ کیا، امام حسین کے خلاف جنگ کیا۔ تو کیا مانو بھائی ان لوگوں کو بھی صحابی، قدر کرو۔ اگر تم اس کی قدر کرتے ہو، عزت کرتے ہو، جس نے مولا علی کو منبر رسول پر چڑھ کر گالی دیا اور دلوایا، جس کے بارے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، حضرت عمار کے لیے پیشن گوئی فرما دی کہ اے عمار تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی، اور وہی ہوا۔ اور اس باغی جماعت کے سردار اس معاویہ کو تم صحابی کہتے ہو، صحابی رسول کہتے ہو، تو پھر جب ایک باغی کو تم صحابی مان رہے ہو، صحابی کہہ رہے ہو، تو پھر جو کربلا کی تپتی ریت پر، تپتی سرزمین پر جس نے اہل بیت پر ظلم کیا، تو وہ بھی صحابی اور صحابی کے ہی لرزر تھے جنہوں نے اہل بیت پر ظلم کیا، تو پھر ان کے خلاف کیوں رہتے ہو؟ انہیں بھی صحابی مانو، کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کی بھی احترام کرو، عزت کرو، کیا فرق پڑتا ہے کرنے میں؟ جب تم نے اس باغی کو سب صحابی مان لیا، عزت احترام کر رہے ہو، جس کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے باغی بتا دیا، آج اس کے گناہ درج ہو چکے ہیں، تو پھر وہ بھی صحابی تھے جس نے اہل بیت پر یا مولا حسین پر ظلم کیا، بیویوں پر ظلم کیا، وہ بھی صحابی تھے، اس میں بھی صحابی شامل تھے، اور صحابی کے ہی لرزر تھے۔ تم نے اگر اس نالائق کا سپورٹ کیا ہے تو سمجھو کہ تم نے کربلا کے میدان میں جو امام حسین کے خلاف تھے، تم نے ان لوگوں کا بھی سپورٹ کیا ہے۔ یہ ہے سب سے بڑی گمراہی، جو حق کا ساتھ نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے کے علماء، عالم حضرات جو اہل سنت والجماعت کہتے ہیں خود کو، وہ حق کے ساتھ نہیں ہیں، حق تلفی کر رہے ہیں، حق کا سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، ابھی بھی وہ گمراہی سے نہیں نکلے ہیں، حقیقت کو نہیں تسلیم کیے ہیں۔